अस्सलाम दोस्तों, इन सड़वे मौजूद फखर में खुश आमदेद। असद उमर को शटअप कॉल साइफर स्कैंडल का पार्ट 2 भी लीक हो गया। गैर मुल्की साजिश का चूरन बेचने वाले बेनकाब हो गए हैं और ये बात भी साबित हो गई है कि एक साइफर को किस तरीके से गैर मुल्की साजिश बनाकर कौम को मुकम्मल तौर पर बेवकूफ़ बनाया गया और पाकिस्तान के मफादात का मजाक उड़ाया गया। अब चूंकि हकीकत खुलकर सामने आ गई है तो सवाल ये पैदा होता है कि हल्फ की खिलाफ वर्जी, सरकारी ओहदे के नाजायज़ इस्तेमाल, मुल्की मफाद को दाव पर लगाना, सफारती सतह पर पाकिस्तान को तनहा करने की मज़मूम साजिश करने वालों के खिलाफ क्या कानून हरकत में आएगा? क्या इनके खिलाफ किसी तरह की कोई कार्रवाई की जा सकेगी? क्या आज़म खान साहब जो प्रिंसिपल सेक्रेटरी थे प्राइम मिनिस्टर उस वक्त के इमरान खान साहब के, उनके खिलाफ भी कोई कार्रवाई की जाएगी? क्या सिर्फ कार्रवाई सिर्फ फवाद हसन फवाद और आहद चीमा के खिलाफ ही की जानी थी? उनके अलावा कोई और ऐसा मुल्ज़म नहीं था जिसको सज़ा दी जा सके? ये तमाम एक ऐसे पहलू हैं जिनके ऊपर बात करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। और सवाल ये भी है कि क्या लाडले को इस तरीके से खुला छोड़ दिया जाएगा कि जाओ पहले जाके जो जलसे कर करके लोगों के जो जहन है उनको नफ़रत से भर दो और फिर दरसगाहों में जाकर अपना यही नफ़रत अंगेज़ प्रोपेगेंडा उन मासूम जहनों के सामने करो जो अभी हकीकतों को समझने से कासर हैं, जो इस बात का जायज़ा लेने से कासर हैं कि जनाब क्या सच है क्या झूठ है। सिर्फ़ और सिर्फ सोशल मीडिया को इस्तेमाल करते हुए एक टूल के तौर पर नौजवानों के ज़हनों को बिगाड़ना क्या सिर्फ और सिर्फ हक है? इमरान खान साहब का उनको कोई रोक टोक नहीं है। ये सारी सूरत हाल है, इसके ऊपर बात करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि इमरान खान साहब पेशावर में आज एक मरतबा फिर एक ऐसी दरसगाह पहुँचे हैं जहाँ पर नौजवानों के सामने उन्होंने अपना रवायती नफ़रत पर मबनी जो नैरेटिव है उसको फैलाने की कोशिश की है और एक मरतबा फिर लोगों के सामने इस बात को साबित करने की कोशिश की है कि ये चोर हैं, डाकू हैं, लुटेरे हैं। लेकिन अपने बारे में उन्होंने एक लफ्ज़ नहीं बोला कि मैंने अपने हल्फ की खिलाफ वर्जी की है, मैंने गद्दारी की है, मैंने जानबूझकर जो है पाकिस्तान के मफादात को नुकसान पहुंचाया। इस हवाले से उनकी ज़ुबान ने सच नहीं उगला और अगर उगला है तो सिर्फ झूठ ही झूठ, और झूठ का ये जो बाजार उन्होंने गर्म किया है और ख़ास तौर पर तालीमी इदारों में ये एक ऐसा अमल है जिसकी जितनी भी मजम्मत की जाए कम है। क्योंकि एक दरसगाह जहाँ पर वो पिछली मरतबा गए थे यानी गवर्नमेंट कॉलेज यूनिवर्सिटी में, वहाँ पर उन्होंने जो शऊर का इम्तहान लिया था वो सिर्फ और सिर्फ एक सवाल पर लिया था कि बताओ कि मुझे इक़्तिदार से किसने निकाला। और जब क्राउड से आवाज़ आई न्यूट्रल्स की तो इमरान खान साहब की ईगो को जो तस्कीन मिली उसका उन्होंने इस तरह इजहार किया था कि मुझे पता चल गया है कि आपका शऊर बहुत ज़्यादा है, आप अपने पहले टेस्ट के अंदर कामयाब हो गए हैं। और इसी तरीके से एडवर्ड कॉलेज पेशावर के अंदर ख़िताब करते हुए इमरान खान साहब ने ये इस बात का दोबारा इजहार किया और उन्होंने इस मरतबा तो कोई लगी लिपटी रखी नहीं, उन्होंने डायरेक्ट न्यूट्रल्स के ऊपर हमले किए। यानी वो नौजवान जो उनके सामने बैठे थे उनके सामने एक चीज़ को बावर कराने की कोशिश की कि मैं अगर इक़्तिदार से निकला हूं तो इसमें मेरा कोई कसूर नहीं है, मेरा कोई लेना देना नहीं है, मुझे इक़्तिदार ने से निकाला है न्यूट्रल्स ने, और न्यूट्रल्स के पास जो वजह थी वो थी एक गैर मुल्की साजिश। इमरान खान साहब का ये फरमाना है कि मुल्क को लूटा जा रहा हो तो क्या मुहाफ़िज़ ये कह सकता है मैं न्यूट्रल हूं? ये इमरान खान साहब ने सवाल पूछा है किन से? तालिब इल्मों से। और फिर वो ये कहते हैं कि इंसानों के माशरे में कोई कानून से ऊपर नहीं होता, जानवरों के माशरे में इंसाफ और कानून नहीं होता। ये बात इमरान खान साहब की बिल्कुल दुरुस्त है, 16 आने ये बात दुरुस्त है। क्योंकि अगर वाकई ही पाकिस्तान के अंदर एक मुहज़्ज़ब माशरा वजूद में होता तो यकीनी तौर पर किसी को भी कानून से मावरा होने की इजाज़त नहीं दी जा सकती थी। कोई भी बंदा ये बात नहीं कर सकता था कि चूँकि मेरे पास पब्लिक सपोर्ट मौजूद है, मैं जब चाहूँ लोगों को सड़कों पर निकाल सकता हूँ, मेरे खिलाफ कानून हरकत में नहीं आ सकता। यकीनी तौर पर इमरान खान साहब ने ये बात बिल्कुल दुरुस्त की है क्योंकि अमली सबूत दिया है। खुद इमरान खान साहब ने कई मरतबा जब उन्होंने कानून के साथ खिलवाड़ किया, चाहे वो इक़्तिदार के दिनों में थे तब भी और चाहे वो इक़्तिदार से बाहर निकले तब भी। इक़्तिदार के दिनों में जब उनको इस बात का इल्म हो गया कि उनके खिलाफ तहरीक अदम एतमाद आ गई है तो उन्होंने जलसे शुरू कर दिए और जलसों के अंदर उन्होंने उन तमाम मुकामात पर जाके जलसे किए जहां पर जो बलदियाती इंतखाबात का दूसरा मरहला हो रहा था। अगर कानून की इमरान खान साहब खुद पासदारी कर रहे होते तो ये बात कहने की मुझे ज़रूरत पेश नहीं आती, क्योंकि इसी अमल की वजह से इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने इमरान खान साहब को नोटिस पर नोटिस जारी किए, 50-50 हज़ार रुपए के जुर्माने किए। लेकिन इमरान खान साहब ने जुर्माने अदा कर दिए, नोटिस को रद्दी की टोकरी में फेंक दिया और जलसे जारी रखे, क्योंकि उनको
पता था कि मैं कानून से ऊपर हूं, कानून मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकता। इलेक्शन कमीशन की क्या औकात है कि वो मुझे बुला सके या मेरे खिलाफ किसी तरह की कोई कार्रवाई कर सके। और उन्होंने अपने अमल से साबित किया कि जनाब नहीं, मैं कानून मेरे नज़दीक कोई मानी नहीं रखता, क्योंकि अगर कानून उनके नज़दीक मानी रखता तो इलेक्शन कमीशन की तरफ से जारी करदा नोटिस के बाद वो उन इलाकों में जाकर ना जलसे करते ना वहाँ पर तरक्याती मंसूबों का ऐलान करते। लेकिन उन्होंने ये सब कुछ किया और इससे साबित होता है कि ये वाक़तन इंसानों का माशरा नहीं है। बिल्कुल दुरुस्त कहा इमरान खान साहब ने। फिर इमरान खान साहब ये कहते हैं कि बड़े डाकू पैसा चोरी करके बाहर ले गए और उनको एनआरओ दिया गया। मरियम से पूछा गया तो कहा लंदन में क्या, पाकिस्तान में मेरी प्रॉपर्टी नहीं है। 1100 अरब रुपए जो इस कौम का चोरी हुआ वो माफ़ हो रहा है। ये पैसा चंद लोगों की जेब में जाएगा। कौम आज बदतरीन महंगाई और कर्ज़ों में डूब रही है। ये 1100 अरब रुपए की जो इमरान खान साहब आजकल तस्बीह कर रहे हैं, ये मुझे समझ में नहीं आ रहा कि ये 1100 अरब रुपए हैं कौन से। क्योंकि अगर वो शरीफ ख़ानदान के हवाले से बात कर रहे हैं तो उनका जो केस है इस वक्त जो चल रहा है वो शुगर मिल्स के हवाले से, तो उसके अंदर तो खुद जो रिपोर्ट गई है, जो खुद डॉक्टर रिजवान मरहूम ने बनाई थी, वहाँ पर तो ये टोटल जो स्कैम सामने आ रहा है वो तकरीबन 4 करोड़ रुपए का आ रहा है। और वहाँ पर भी बहुत सारे लोगों ने FIA के सामने आकर इस बात की गवाही दी है कि जनाब ये हमारे लेन देन का मामला है, इसके अंदर तो किसी किस्म की कोई मनी लॉन्ड्रिंग है नहीं, सिर्फ 4 करोड़ रुपए। जो केस जो इब्तदाई तौर पर जिसकी तहकीकात की गई थी वो 40 करोड़ रुपए का बताया गया था। फिर ये रकम कम हो गई 26 करोड़, फिर कम हो गई 14 करोड़, और अब ये असल में आ गया है 4 करोड़ रुपए पे। खुद तहकीकाती रिपोर्ट है FIA की जो खुद डॉक्टर रिजवान मरहूम ने बनाई है, और वही चालान है जो इस वक्त FIA के सामने पेश किया गया है। उसमें तो किसी जगह पर 1100 अरब रुपए का जिक्र नहीं है। इसी तरीके से आसिफ अली जरदारी साहब के खिलाफ जो ओमनी ग्रुप का केस बनाया गया है, जिसके बारे में ये कहा गया था कि जनाब पापड़ वाले में, फलूदा वाले के मुख्तलिफ अकाउंट्स के अंदर पैसे चले गए हैं, उसका भी अगर मजमूई वॉल्यूम इन दोनों केसेस का भी बना लिया जाए तो 1100 अरब रुपया नहीं बनता। ये 1100 अरब रुपए का इमरान खान साहब ने ये फिगर किस कैफियत में तलाश किया है, को 2-3 लकीरें ज़्यादा खींच ली हैं, कुछ समझ नहीं आ रही। लेकिन वो अपने इस दावे पर कायम है कि 1100 अरब रुपया माफ़ कराया जा रहा है। तो फिर किसी एक जगह पर ये चीज़ बताएं भी कि जनाब फलां केस के अंदर इतने पैसे माफ़ करवाए गए, किसी जगह पर कोई चीज़ नहीं है। अब ज़्यादा प्रॉब्लम ये आ रहा है कि मरियम साहिबा को वो जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट है उसने एहतसाब अदालत की सज़ा को काला दम करार देकर उनको बरी कर दिया। और मैं पिछली वीडियो के अंदर आपको जो 4 साल पहले मरियम साहिबा की सज़ा को मुअत्तल किया गया था और उनको ज़मानत पर रिहा किया गया था, उस फैसले के अंदर जो मुअज़्ज़ज़ हाई कोर्ट है उसकी ऑब्जर्वेशन मैंने आपको बताई, जहां पर वाज़ेह तौर पर लिखा गया था कि बादी नज़र में ये बात नज़र आ रही है कि जो इल्ज़ाम लगाया जा रहा है मुल्ज़मान पर, जो अदालत है उसकी नज़र के अंदर इस इल्ज़ाम के तहत जो सज़ा है वो नहीं बनती। और इसीलिए अतर मिन अल्लाह साहब की सरबराही में जो 2 रुकनी बेंच था उसने मरियम साहिबा की ना सिर्फ सज़ा को मुअत्तल किया था बल्कि उनको ज़मानत पर रिहा करने का भी हुक्म दिया था। लिहाजा ये वाला मामला भी नहीं बनता। तो असल प्रॉब्लम क्या है? असल प्रॉब्लम ये है कि इक़्तिदार चाहिए, और इक़्तिदार के लिए जो सहूलत माजी में 2018 से पहले अवेलेबल थी वही सहूलियात चाहिए कि जनाब मैं धरना करूँगा तो मुझे मुकम्मल सपोर्ट चाहिए, मैं लॉन्ग मार्च करूँगा मुझे मुकम्मल सपोर्ट चाहिए, मुझे इक़्तिदार में लाने के लिए अगर RTS को बिठाना पड़े तो वो वाली सपोर्ट चाहिए, मुझे अगर जिन जिन हलकों के अंदर मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा उन हलकों में ताकतवर पोटेंशियल उम्मीदवारों पर ये दबाव डाला जाए कि वो दीगर जमातों की टिकटें वापस करें और मेरी जमात की टिकट लें और फिर उनको जितवाया जाए। असल में प्रॉब्लम ये है, और इसके इलाज किसी जगह पर अभी तक दस्तयाब नहीं है, क्योंकि जिन लोगों ने माजी में ये वाला काम किया था वो ये कहते हैं कि अब हम न्यूट्रल हो गए हैं। और ये न्यूट्रल होना इनफैक्ट इस वक्त इमरान खान साहब के लिए एक बहुत बड़ी दर्द सर बन चुकी है, क्योंकि वो ये कहते हैं कि मुल्क के मुहाफिज से सवाल पूछता हूं, अगर डाकू मुल्क को लूट रहा हो तो चौकीदार कह सकता है मैं न्यूट्रल हूं। पाकिस्तान लूटा जा रहा है और वहां से कहते हैं हम न्यूट्रल हैं। न्यूट्रल का ये काम है कि मीडिया को बंद कर दे तो मुल्क की हिफाजत कौन करेगा? जब भी कोई कहे कि मैं गैर सियासी हूं तो समझ लें उसमें और जानवर में कोई फ़र्क नहीं है। यानी वो ये कह रहे हैं कि अगर आप मेरा साथ नहीं देंगे, बिल्कुल उसी तरह जैसे माजी में साथ नहीं दिया, तो आप न्यूट्रल नहीं रहेंगे बल्कि आप जानवर बन जाएंगे। तो अब इसका सवाल का जवाब तो मेरा ख्याल है
کہ اسی طرف سے آنا چاہیے کہ جناب ان کو عمران خان صاحب کو ذرا تھوڑا سا اس بات کا بھی ادراک ہونا چاہیے یا ان کو پتہ چلنا چاہیے کہ یہ نیوٹرلٹی ہوتی کیا ہے، اور اگر نیوٹرلٹی نہیں رہے گی اور اگر ماضی والی اسٹیبلشمنٹ سامنے آ جائے گی جو نواز شریف صاحب اور محترمہ بینظیر بھٹو شہید کو ملتی ہے، تبھی ان کو اس بات کا اندازہ ہوگا کہ نیوٹرل ہونے کا کیا فیض ہے اور نیوٹرل نہ ہونے کا کیا نقصان ہے۔ کیونکہ اگر وہ نیوٹرلٹی ماضی والی بحال ہو گئی، نواز شریف صاحب کے ٹینیور والی، محترمہ بینظیر بھٹو کی شہید کے دور والی، تو پھر عمران خان صاحب کو پتہ چلے گا کہ جناب اصل میں یہ نیوٹرل ہونے کے جو فوائد تھے وہ ان کو کس حد تک مل رہے تھے۔ ادروائز عمران خان صاحب کو اس بات کا اندازہ نہیں ہو سکتا۔ اور دوسروں پر الزام لگانے سے پہلے بندے کو ذرا اپنے دامن میں ہی دیکھ لینا چاہیے، کیونکہ جس طریقے سے عمران خان صاحب نے اقتدار کے آخری دنوں میں جب ان کو اس بات کا یقین ہو گیا تھا کہ ان کے اتحادی ان سے دور جا رہے ہیں، ان کا ساتھ چھوڑنے پر آمادہ ہو چکے ہیں، تب عمران خان صاحب نے 27 مارچ کو اسلام آباد کے پریڈ گراؤنڈ پر جلسہ کرتے ہوئے ایک کاغذ لہرایا تھا اور انہوں نے کہا تھا یہ ہے وہ دھمکی جو مجھے ملی ہے، اور اسی جلسے کے اندر انہوں نے امریکہ کا نام بھی لے دیا تھا۔ اور اب جو آڈیو لیک ہوئی ہے ان کی، یعنی یہ جو پہلی آڈیو آئی تھی پارٹ 1، اب اس کا پارٹ 2 جو لیک ہوا ہے اس کے اندر پتہ چل رہا ہے کہ جناب وہ لیٹر نہیں تھا، وہ تو ایک ٹرانسکرپٹ تھا، اور اس ٹرانسکرپٹ کے اوپر عمران خان صاحب نے کہا کہ جلسوں کے اندر لوگوں کا کیا پتہ چلتا ہے کہ یہ ٹرانسکرپٹ کیا ہوتا ہے، لیٹر کیا ہوتا ہے، ان کو ان چیزوں کا نہیں پتہ، بس ہم لیٹر کہہ دیں گے۔ کیونکہ اسد عمر صاحب نے یہ سوال وہاں پہ اٹھایا تھا وہ ٹرانسکرپٹ دیکھنے کے بعد کہ جناب یہ تو لیٹر نہیں ہے، یہ تو ٹرانسکرپٹ ہے، تو اسد عمر صاحب کو ڈانٹ پڑ گئی، انہوں نے شٹ اپ کال دے دی، کہہ دیا کہ یہ لوگوں کو کیا پتہ کہ یہ ٹرانسکرپٹ کیا چیز ہوتی ہے، ہم نے لیٹر کہنا ہے، بس لیٹر، بس اس پر قائم رہو۔ اور ساتھ دو عملی دیکھیں کہ اس میٹنگ میں جس کے اندر شاہ محمود قریشی صاحب موجود تھے، جس کے اندر اسد عمر صاحب موجود تھے، جس میں پرنسپل سیکرٹری ٹو دی پرائم منسٹر اعظم خان صاحب موجود تھے اور خود عمران خان صاحب موجود تھے، یہ 4 لوگوں کی میٹنگ تھی۔ اس کے اندر یہ طے کیا جا رہا ہے کہ جناب یہ ہم نے کس طریقے سے معاملات کرنے ہیں۔ پتہ چلا کہ سائفر آیا تھا 9 مارچ کو، اور اس آڈیو کے اندر یہ بات کہی جا رہی ہے کہ میٹنگ 7 تاریخ کو ہوئی تھی نا، ہم 7 کا ہی ذکر کریں گے کہ یہ لیٹر بھی ہمیں 7 تاریخ کو موصول ہوا تھا، ہمیں مل گیا تھا، ہم نے یہ نہیں کہنا کہ 9 کو ملا تھا، کیونکہ 8 تاریخ کو تحریک عدم اعتماد جمع کرا دی گئی تھی، لہٰذا یہ چیز کو اسٹیبلش کرنا تھا کہ جناب یہ جو سائفر ہے یہ ہمیں 7 مارچ کو ملا تھا اور اس کے میٹنگ 7 مارچ کو ہوئی تھی، لہٰذا یہ 8 مارچ کو جب یہ تحریک عدم اعتماد آئی تو اس سے پتہ چل گیا کہ جناب ان کو پتہ تھا کہ یہ ہونے والی ہے۔ لوگوں کو تو 1.5 مہینہ پہلے پتہ تھا، کیونکہ ماڈل ٹاؤن کے اندر پریس کانفرنس کرتے ہوئے شہباز شریف صاحب نے، مریم صاحبہ نے، بلاول صاحب نے، آصف علی زرداری صاحب نے پریس کانفرنس کے اندر واضح طور پر اس بات کا اعلان کر دیا تھا کہ ہم نے موجودہ حکومت کے خلاف تحریک عدم اعتماد لانے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ تو اس کے اندر کون سی نئی بات تھی؟ پورے پاکستان کو پتہ تھا، پوری دنیا کو پتہ تھا کہ اپوزیشن عمران خان صاحب کے خلاف تحریک عدم اعتماد لانا چاہتی ہے، تو اس کے لیے تو سائفر بھیجنے کی ضرورت نہیں تھی۔ پھر وہ یہ ہدایت دیتے ہیں شاہ محمود قریشی کو، اور عمران خان صاحب واضح طور پر سنے جاتے ہیں، شاہ جی ہم تینوں نے کل ایک میٹنگ کرنی ہے۔ میٹنگ سے مراد کیا تھی کہ جناب وہ میٹنگ جس کے بارے میں پچھلی ویڈیو کے اندر اعظم خان یہ کہتے ہیں کہ ہم نے اس کو آفیشیل بنانا ہے تاکہ یہ بیوروکریٹک ریکارڈ میں آ جائے، اسی لیے اس میٹنگ کے اندر سیکرٹری خارجہ کو بھی بلانا پڑے گا۔ تو وہ اسی میٹنگ کے حوالے سے شاہ محمود قریشی صاحب سے ذکر کر رہے ہیں کہ ہم تینوں نے کل ایک میٹنگ کرنی ہے اور اس میں فارن سیکرٹری صاحب موجود ہوں گے۔ ہم نے کہنا ہے کہ وہ لیٹر جو ہے نہ اس کے جو ہے نا چپ کر کے اس کے منٹس لکھ دینے ہیں، اور خان صاحب کو کہتے ہوئے سنا جا رہا ہے کہ اعظم کہہ رہا ہے کہ اس کے منٹس بنا لیتے ہیں، اس کو فوٹو سٹیٹ کرا کے اپنے پاس رکھ لیں گے تاکہ سند رہے کہ جناب ہم نے میٹنگ کی تھی۔ یہ منٹس ہم بعد میں اپنے بیانیے کے اندر شامل کریں گے کہ اس کے اوپر اجلاس ہوئے تھے اس کے اندر، اور خود انہوں نے کہا کہ اجلاس ہوئے تھے، پورا منٹس موجود ہیں اس چیز کے۔ تو منٹس تو انہوں نے اس یقین کے ساتھ اسی وجہ سے کہا تھا نا کہ منٹس تو خود بنائے ہوئے ہیں۔ اعظم خان صاحب کی اگر آپ پارٹ 1 دیکھیں تو اس کے اندر انہوں نے واضح طور پر کہتے ہوئے سنے جا رہے ہیں کہ منٹس تو ہم نے بنانے ہیں نا، انالیسس تو ہم نے کرنا ہے، آپ کو فکر مند ہونے کی ضرورت نہیں ہے، آپ کو جو سہولت دستیاب ہے وہ مل جائے گی۔ امپورٹنٹ بات یہ ہے میری نظر کے اندر کہ یہ جو چیزیں اب سامنے آئی ہیں جس کے ذریعے لوگوں کو پتہ چل گیا کہ اصل میں رائی کا پہاڑ بنایا گیا ہے، تو وہ تمام لوگ جنہوں نے اس رائی کو پہاڑ بنایا ان کے خلاف کیا کارروائی کی جائے گی۔ یقینی طور پر وہ حلف
جو بطور وزیر اعظم عمران خان صاحب نے لیا تھا، وہ حلف واضح طور پر اس بات کی طرف اشارہ کرتا ہے کہ اس کے اندر عمران خان صاحب نے خدا کو حاضر ناظر جان کر یہ قسم لی تھی کہ میں جو ہے ملکی مفادات کے اوپر ذاتی مفادات کو ترجیح نہیں دوں گا، سیاسی مفادات، ذاتی مفادات ملکی مفاد کے تابع رہیں گے۔ تو یہ کیا ہے؟ یہ سیاسی مفاد ہی تھا نا، اور اسی سیاسی مفاد کو لینے کے لیے عمران خان صاحب نے اپنے حلف کی خلاف ورزی کی۔ کیا اس حلف کی خلاف ورزی کے اوپر عمران خان صاحب کے خلاف کوئی کارروائی نہیں ہوگی؟ کیا اس جرم کی اعانت کے لیے شاہ محمود قریشی، اسد عمر اور اعظم خان کے خلاف کوئی کارروائی نہیں ہوگی؟ کیا سارے کا سارا قانون صرف اسی وجہ سے ہے کہ مقبول سیاسی جماعتوں کو سائیڈ پر لگانے کے لیے طاقت استعمال کی جائے؟ کیا صرف اسی وجہ سے ہے یہ احتساب کا نظام کہ جو لوگ نہ مانیں، جو لوگ شہباز شریف اور نواز شریف کے خلاف وعدہ معاف گواہ بننے کے لیے تیار نہ ہوں، چاہے وہ فواد حسن فواد ہوں، چاہے وہ آہد چیمہ ہوں، ان کو برسوں جیل میں رکھا جائے، ان کا جو بیوروکریٹک کیریئر ہے اس کو تباہ و برباد کر دیا جائے؟ کیا صرف احتساب اسی چیز کا نام ہے؟ کیا احتساب صرف اسی چیز کا نام ہے کہ لوگوں کی پگڑیاں اچھالی جائیں؟ کیا احتساب صرف اسی چیز کا نام ہے کہ انتقام لیا جائے، اور انتقام صرف اور صرف اس وجہ سے لیا جائے کہ ایک شخص کی ایگو کو ہم نے سیٹسفائی کرنا ہے؟ کیا احتساب صرف اسی چیز کا نام ہے کہ ڈی جی ایف آئی اے بشیر میمن یہ کہہ دے کہ جناب آپ کے دوست عارف نقوی کو کسی طرح کی کوئی رعایت نہیں مل سکتی کیونکہ اس نے سوئی گیس کا 87 ارب روپیہ دینا ہے، اور عمران خان صاحب یہ کہے کہ اگر میں ایک ایگزیکٹو آرڈر پاس کر دوں تو کیا اس کو رعایت ملے گی، اور بشیر میمن کہے کہ نہیں ملے گی، اور بشیر میمن کو عہدے سے برخاست کر دیا جائے؟ کب تک ہم ان تمام چیزوں کو کارپیٹ کے نیچے چھپاتے رہیں گے؟ بھائی یہ وقت ہے، اگر ہم نے آج بھی پاکستان کے اندر قانون کی عملداری کو قائم نہ کیا، چاہے وہ کوئی بھی ہو، چاہے وہ نواز شریف ہو یا معظم فخر ہو، اس دوران کوئی بھی آئے، ہمیں قانون کی عملداری کو یقینی بنانا ہے۔ جب تک ہم قانون کی عملداری کو یقینی نہیں بنائیں گے اس وقت تک ملک ترقی نہیں کر سکتا، اور قانون کا اطلاق اگر کمزور پہ ہو سکتا ہے تو پھر طاقتور پہ بھی ہونا چاہیے، اگر نواز شریف پر ہو سکتا ہے تو پھر عمران خان پر بھی ہونا چاہیے، اور یہی قانون کا اطلاق جو ہے وہ بہت ضروری ہے، اور دیکھنا یہ ہے کہ یہ قانون کا اطلاق کب ہوگا۔ اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا۔ آپ کو بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔